سلامونه نیکی خیر احترامات ملګرو. دا یو ریټایر جرنیل امجد شعیب دا اوس گرفتار شوی دی. د به د سره زه حقیقت او اصلیت ښکاره کوم په دې ویډیو کې. نو ویډیو به تاسو د کتو نه مخکې شیر کوئ. ملګرو عمران خان صاحب هم ټویټ کړی دی چې امجد شعیب یو ښه سړی دی او دا ولې یعنی خپه دی پې د په ګرفتارۍ باندې. نو دا پې ولې خپه دی؟ څنګه چې دا ایجنټ دی دغسې د هغو دپاره مکمل کمپین د امجد شعیب چلولی دی. که نه منې نو راځئ یو ورکوټ شان ویډیو کلیپ در سره وګورئ. इसराइल को आपने रिकग्नाइज करना है नहीं करना, ये पार्लियामेंट में जाए, बहस करें. और पार्लियामेंट में चूंकि लोगों के नुमाइंदे हैं, वो फैसला जो भी करेंगे पब्लिक कॉम को, वो अगर वो लेट्स से पार्लियामेंट ये फैसला करती है कि इसराइल को तस्लीम हमने नहीं करना, तो बिल्कुल पार्लियामेंट का फैसला तो नहीं होगा. लेकिन अगर पार्लियामेंट ये फैसला करे तो मौलाना कौन होते हैं कहने वाले? जो बुढ़े बुढ़े रिटायर्ड जर्नल आते हैं इसराइल की नुमाइंदगी और उसकी तर्जुमानी करने के लिए, आज हमें वो अकल सिखाते हैं. तो हमें जंग का तरीका सिखाओ, लड़ना कैसे है, जंग का तरीका बताओ, कश्मीर कैसे हासिल करना है. तुम हमें सियासत बतलाते हो, तुम्हारा मैदान सियासत नहीं है, अपने हुदूद में रहो. ماشاءالله ملګرو مولانا صاحب ولا ډېر ښکلی او غاښماتی جواب ورکړی. خو زه حیران دی امامت خان ته یم. دا د درود شریف نه پس چې دروغ وایي. دی وایي چې دا یو محب وطنه پاکستاني او د 65 او د 71 په جنګونو کې غازي پاتې دی. یعنې کشمیر یې موږ له پته کړی دی او عاشق رسول لقب یې ورکړی. اسلامي ټچ هم پکې امامت خان صاحب کړی دی. پوه شولې؟ نو امامت خان د خدای او د رسول خاطر وکړه، دروغ مه وایه. دروغجن انسانه. هغه عاشق رسول دی، هغه خو په خپل اعتراف جرم کړی. راشي دا ویډیو کلیپ یې در سره وګورئ. هغه په عاشق رسول باندې ګولۍ ورولو والا انسانو یو فرغونیت یې کړی دی چې کله افسر او ته ورته عاشق رسول لقب ورکړې. افسوس ستا په سیاست باندې. راشه د هغه د خپل اعتراف جرم ویډیو کلیپ وګوره. امامت خان وورا पकड़ के खड़ा, उसके सामने खड़े हो गए तो मारो गोली. और जवान ने गोली चलाने से इनकार किया. उन्होंने कहा कि जनाब जिस नबी के नाम पे ये गोली खाना चाहता है, मैं उस नबी का मानने वाला हूँ, मैं ही जान लेके अपने आप को गुनाहगार करूँ. तो ये किस्सा हमारे बिल्कुल मुसीबत बन गई वो कि जब आपका अपना जवान ही फायर नहीं करना चाह रहा. दूसरा ये है कि जब फायर किया जो 5-6 लोग मारे गए, उनकी इधर नमाज जनाजा, उधर नमाज जनाजा, इधर जलसा बन रहा है, फिर कोई गायबाना जनाजा, वो तो मुसीबत बन गई. फिर उसके बाद हमने नई टेक्निक जो है वो वर्कआउट की और नई टेक्निक ने राइफल्स का इस्तेमाल खत्म किया. इट वॉज लाठी. और लाठी में ये फैसला हुआ कि मारना खूब है, मौलवियों को इतना मारना है कि ये इनको नानी याद आए, और मारना टांगों पे है. امامت خان اورېدلې به دې وي. دا عاشق رسول یې 15 وجلي دي او باقي مولیانو له وي پخپو بوال ورکوي. ته مړ افسوس ستا په دې ټویټ باندې او ستا په سیاست امامت خان پس د درود شریف نه دروغ ویلو والا انسان یار. ډېر